मुल्की सियासत में आज 17 दिसंबर का दिन इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गया है। 560 से जायद कौमी और सूबाई असम्बलियों के अरकान का मुस्तकबिल दांव पर लगा हुआ है, जिनके सियासी मुस्तकबिल के फैसले का ऐलान चेयरमैन तहरीक इंसाफ आज लिबर्टी चौक में मुनक्किद होने वाले इज्तिमा में करेंगे। इमरान खान पंजाब और केपी के असम्बलियाँ तहलील करके अपनी दोनों हुकूमतें ख़त्म करने का ऐलान करते हैं या एक बार फिर यू टर्न लेकर मज़ीद वक्त लेते हैं। पाकिस्तान और बैरून मुल्क पाकिस्तानी अवाम की नज़रें इमरान खान के ऐलान पर लगी हुई हैं। इमरान खान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियाँ तहलील करके कौमी असम्बली की नशिस्तों से भी एक बार फिर मुस्ताफ़ी होकर PDM की वफाकी हुकूमत को कबल अज़ वक्त इंतखाबात पर मजबूर करना चाहते हैं, लेकिन PDM और मुस्लिम लीग काफ के कई वज़रा और अरकान फिल वक्त असम्बलियाँ तोड़ने के हक़ में नहीं हैं, मगर इन पार्लिमानी अरकान ने असम्बलियाँ तहलील करने का फ़ैसला करने का इख्तियार इमरान खान को दे दिया है। तो दूसरी तरफ वफाक में इत्तेहादी हुकूमत असम्बली की तहलील के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लेकर अवामी अदालत में सुरखरू होने के इक़दामात करना चाहती है। इमरान खान के दोनों वज़राए आला चौधरी परवेज़ इलाही और महमूद खान अपनी अपनी असम्बली तहलील की समरी अपने गवर्नर्स को भेजकर दोनों असम्बलियों के तकरीबन 350 से ज़ायद अरकान को फारिग करने के मूड में लगते हैं, लेकिन पार्टी के अंदर दबाव के नतीजे में असम्बलियाँ तहलील करने की सिर्फ तारीख का ऐलान करके मामले को कुछ वक्त के लिए मौखर करने के इम्कानात भी मौजूद हैं। असम्बलियों को तहलील के बाद नई सूबाई हुकूमत कायम होने तक दोनों सूबों के वज़राए आला अपने अपने मनसब पर बदस्तूर मौजूद रहेंगे। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि मौजूदा आलमी मुआशी निज़ाम तरक्की पजीर ममालिक के मसाइल से निमटने की सलाहियत नहीं रखता। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन और G77 वज़ारती कॉन्फ्रेंस से सदारती खिताब करते हुए वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि तरक्की पजीर ममालिक को मुआशी चैलेंजेस का सामना है। कम अज़ कम 100 ममालिक इक़्तिसादी बहरान का शिकार हैं और इन ममालिक में करोड़ों लोग भूख अफलास की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। उन्होंने कहा कि सदी की बदतरीन कसाद बाज़ारी गरीब ममालिक को मुतासिर कर रही है। सदी की कसाद बाज़ारी ने दहाई की तरक्की का रास्ता मोड़ दिया है। It is timely to review the status of the group's role in the context of developments during the last year. During this time, the world, and especially the developing countries, have faced a perfect storm of economic challenges. The deepest economic recession in a century, disproportionately affecting the poorest countries and reversing a decade of development. The war in Ukraine and accompanying restrictions which caused a sharp spike in prices of essential commodities, escalating climate disasters affecting the most vulnerable countries such as the epic floods in Pakistan. In this polycrisis, it has also become evident that the existing international economic system has been unable to respond to the plight of developing countries. Over 100 countries face financial collapse. Over 1 billion people are hungry and destitute. During these difficult times, it is the UN system which has assumed the indispensable role of responding to these multiple crises. I would like to commend the Secretary General for proposing the SDG stimulus, initiating the Black Sea grain deal, and calling for the reform of the international financial architecture. In these difficult times, the Group of 77 in China has displayed exceptional unity and solidarity. We have retained the priority for the implementation of Agenda 2030 and the SDGs, as reflected in the discussion of the Secretary General's Our Common Agenda report and the outcomes of the high-level political forum and financing for development forum.
اپنے خطاب میں انہوں نے مزید کہا کہ بڑھتے ہوئے معاشی سانحات غریب ممالک کو متاثر کر رہے ہیں۔ پاکستان میں حالیہ سیلاب کی تباہ کاریاں اس کی ایک مثال ہے۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان کو G77 وزرائے خارجہ کا اجلاس چیئر کرنے کا موقع دینے پر شکر گزار ہیں۔ امریکہ میں پچھلے سال کے کیپٹل فسادات کی کانگریس کی انکوائری مبینہ طور پر سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف 3 مجرمانہ الزامات کی سفارش کرے گی۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایوان نمائندگان کی سلیکٹڈ کمیٹی سابق امریکی صدر کے خلاف بغاوت کے بے مثال الزامات کی تلاش کرے گی۔ توقع کی جا رہی ہے کہ پینل اپنی حتمی رپورٹ اگلے ہفتے شائع کرے گا۔ ٹرمپ کے حامیوں نے 6 جنوری 2021 کو جو بائیڈن کی بطور صدر سرٹیفکیشن روکنے کی کوشش میں کانگریس پر دھاوا بول دیا تھا۔ محکمہ انصاف جو پہلے ہی بد امنی اور ڈونلڈ ٹرمپ کے کردار کی تحقیقات کر رہا ہے، کسی بھی کانگریسی پینل کے حوالہ جات پر غور کرنے کا پابند نہیں ہے۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ان پر لگنے والے تمام الزامات سے انکار کرتے ہیں۔ جمعے کو ان کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا کہ 6 جنوری کو غیر منتخب کمیٹی نے ٹرمپ کے حامیوں کے شو ٹرائلز منعقد کیے، جو اس ملک کی تاریخ پر ایک داغ ہے۔ سلیکٹڈ کمیٹی پیر کو اپنا آخری اجلاس منعقد کرے گی، جب چارجنگ کی کسی بھی سفارشات کی نقاب کشائی کی جائے گی۔ بغاوت کے ساتھ ساتھ مختلف آؤٹ لیٹس کے مطابق پینل تجویز کرے گا کہ ٹرمپ پر سرکاری کارروائی میں رکاوٹ ڈالنے اور امریکہ کو دھوکہ دینے کی سازش کا الزام عائد کیا جائے یا نہیں۔ پیرو میں حکام نے سابق صدر کی معزولی سے پیدا ہونے والے گہرے سیاسی بحران کو حل کرنے کی کوشش کے لیے اعلیٰ سطحی مذاکرات شروع کر دیے ہیں۔ ریاست کی کونسل طاقت کے تمام شاخوں کے نمائندوں پر مشتمل ادارہ اور چرچ کے رہنماؤں نے اس حوالے سے دارالحکومت لیما میں 3 گھنٹے کی میٹنگ کی۔ اس سے قبل 7 دسمبر کو پیدرو کاسٹیلو کے مواخذے پر کئی دنوں کے پرتشدد مظاہروں کے بعد 2 حکومتی وزراء نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ پرتشدد مظاہروں میں 20 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ متعدد زخمی ہیں۔ جمعے کی شام کو ہونے والی میٹنگ کے بعد نیشنل بورڈ آف جسٹس کے سربراہ نے پیرو کے باشندوں سے تشدد سے گریز کرنے اور حکام کے ساتھ پرامن بات چیت کرنے کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومتی وزراء ان علاقوں کا دورہ کریں گے جہاں لوگ احتجاج کر رہے تھے، تاکہ بات چیت کو فروغ دیا جا سکے۔ تاہم ابھی تک نئی صدر ڈینا بولوارٹے نے پریس کو کوئی بیان نہیں دیا۔ ایک اور پیش رفت میں ہزاروں سیاح جنوب مشرقی شہر کسکو میں پھنسے ہوئے ہیں، جب مظاہرین نے مقامی ہوائی اڈے کو بند کرنے پر مجبور کر دیا۔ پیرو برسوں سے سیاسی انتشار کا شکار رہا ہے۔ تازہ ترین بحران اس وقت سامنے آیا جب سابق صدر پیدرو کاسٹیلو نے اعلان کیا کہ وہ کانگریس کو تحلیل کر رہے ہیں اور ایمرجنسی نافذ کر دیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک میں معاشی استحکام کو ملک سے وفاداری اور دوستی کا تقاضا قرار دیا ہے۔ ایک بیان میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان سے وفاداری اور دوستی کا تقاضا ہے کہ ملک میں معاشی استحکام ہو۔ کسی کی کوشش ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے تو ایسا نہیں ہوگا، نہ کرنے دیں گے۔ معیشت میں بارودی سرنگیں بچھانے والے اب سیاسی نظام میں یہی کرنے کی سازش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آئین کی طاقت سے ملک کو جھوٹی حکومت سے نجات دلائی تھی، اب عوام کو روٹی اور روزگار کی پریشانیوں سے نجات دلائیں گے، جبکہ سیاسی شرپسند انتشار پھیلا کر دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں سرمایہ کاری نہ کریں۔
वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि जब मुल्क तरक्की करना शुरू करता है तो फसादी लश्कर क्यों मुतहरिक हो जाता है। कोई शक नहीं रहा कि एक एजेंडे के तहत मुआशी तबाही की गई। सियासी अदम इस्तेकाम भी इसी का तसलसल है। अवाम का एतमाद तोड़ने वाले अब असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं। इसका मकसद सियासी अदम इस्तेकाम पैदा करना है। शहबाज शरीफ ने कहा कि अवाम की हालत पर रहम करें। महंगाई और बेरोज़गारी के अजाब से इन्हें निजात दिलाना सियासत है। पाकिस्तान साबिक 4 साल की मुआशी तबाही से ज़बरदस्त महंगाई का शिकार हुआ। अवाम की ज़िंदगियों से महंगाई का जहर ख़त्म करने दें। रुकावटें मत खड़ी करें। सियासी इस्तेहकाम और मिसाके मईशत ही पाकिस्तान की कौमी सलामती को मजबूत कर सकते हैं। मुस्लिम लीग नून ने वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही और स्पीकर सप्तैन खान के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद लाने का फैसला कर लिया है। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के 106 अरकान पंजाब असम्बली राना मशहूद के घर इकट्ठे हुए। लीगी अरकान ने राना मशहूद के घर अदम एतमाद की तहरीक पर दस्तखत कर दिए हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने वज़ीर आला और स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक जमा कराने का ग्रीन सिग्नल दे दिया। वज़ीर आला पंजाब और स्पीकर सूबाई असम्बली के खिलाफ 36 घंटे में तहरीक अदम एतमाद लाने का कभी इम्कान है और नून लीग की जानिब से तहरीक अदम एतमाद जमा कराने के लिए असम्बली सेक्रेटेरिएट से राब्ते की कोशिश की जा रही है। याद रहे कि चंद रोज़ कबल गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने एक बयान में कहा था कि वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही के पास असम्बली तहलील करने का इख्तियार है, तो मेरे पास इन्हें एतमाद का वोट लेने का कहने का इख्तियार है। जब चाहें जो चाहें खाना हमेशा लाहौरी चिली से खाएं। लाहौरी चिली मेरा रेस्टोरेंट। मेरा भी तो है। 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 हम सबका रेस्टोरेंट।